बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं गौर बट सियासत के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। खबर यह है कि जर्नैलों की एक मुलाकात के बाद चीफ जस्टिस को चुप लग गई है। ये मामला क्या है, इस पर मैं आपके साथ आगे जाके बात करूंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपसे अर्ज करूं कि इस वक्त इमरान अहमद खान नियाजी एक ऐसा करैक्टर है, अब इसको आप उसकी खुशनसीबी कहें, बदनसीबी कहें, या ये कहें कि मरूफ इतना ज्यादा है, मकबूल इतना ज्यादा है। भाई ने ना अपने मुखालफा जी लड़ाई कराती है। यानी एक तो होता है ना कि उनके चाहने वाले आपस में उलझते फिरते हैं कि जनाब मैनू जरा ना मिला दो, वो कहना मैनू मिला दो। कुछ मैंने एक वीडियो देखी, क्लिप था जिसमें असद उमर साहब खड़े थे और उसमें एक बंदा कह रहा था कि जनाब जो यानी लड़कों के साथ पता नहीं क्या गलत किस्म के इल्ज़ाम लगा के वो ये करते हैं, उनको मिलाया जाता है, हम मारे खा रहे हैं, हमें कोई यहाँ पे लिफ्ट नहीं करा रहा, जो पैसे देती है उनको मुलाकात कराई जाती है। अच्छा, पैसे देने वाली गल तो याद आया, वो बल्कि एक ऑडियो आई आज सर, वो ऑडियो जो आई है वो ये है कि जनाब एक साहब हैं, कोई हफीज़ चौधरी साहब, वो कॉल करते हैं एजाज चौधरी साहब को। एजाज चौधरी साहब सेंटर हैं और चौधरी एजाज साहब को मेरे समेत लाहौर के बहुत सारे लोग जो हैं वो बहुत पुराना जानते हैं। 85 में ये जमात इस्लामी के प्लेटफॉर्म से MPA मुंतखब हुए थे, शायद उसके बाद 88 में भी रहे हैं, मेरा ख्याल है, मुझे कन्फर्म नहीं है, लेकिन ये बार एक दफ़ा तो कम अज़ कम MPA ज़रूर रहे हैं। एजाज चौधरी साहब जो हैं वो एक उनके साथ नज़रियाती जो है इख्तलाफ अपनी थां थे, मगर वो ओवरऑल एक शरीफ आदमी है। मगर करें क्या, जिस बैणी वो बह गया भाई, यानी जिस पार्टी चला गया यानी तरीके इंसाफ के अंदर, उत्ते ते भाई ने पैसा फेंक तमाशा देख लगा, उत्ते ते इस तरह के आदमी की जगह ही कोई नहीं। अब वो चूंकि पंजाब के सदर भी रहे हैं, शायद आजकल भी हैं, सेनेटर हैं, कि में उन्होंने तरले तुरले पा के या कोई एड़ियाँ रगड़ के किसी तरीके से उन्होंने सेनेटरशिप ले ली। अब वो जनाब उनकी ड्यूटी लगी, ये बंदे घेर के ले आओ, पार्टियां घेर के ले आओ, पैसे कमाओ, यानी मैंने नोट वहा मेरा मूड बनने वाला सीन इमरान खान का सीधा सीधा। वो हफीज़ चौधरी साहब ये कह रहे हैं कि जनाब एजाज चौधरी साहब इमरान खान से मुलाकात करनी है, PP 114 का टिकट चाहिए राणा शौकत साहब के लिए, और अपना वो तारफ़ कराते हैं। तो आगे से एजाज चौधरी साहब जो है बड़े पोले जब मुँह न कह छड़ दे कि अगर आप 10 मिलियन से ज़्यादा दें तो हम फिर आपकी इमरान खान से मुलाकात करवा देंगे। अच्छा, मेरे लिए बड़ी अजीब जी गल थी कि यार इमरान खान नाल मुलाकात लई पार्टी कारकुनों को पैसे देने पड़ते हैं। कोई टिकट लेना चाहे तो उसको इमरान खान को रिश्वत देनी है, या इमरान खान से मुलाकात के लिए जो है वो पैसे लगते हैं। मैं बड़ा हैरान हुआ, ये तो यदि पार्टी जो है ये दीगर पार्टियों से हटकर पार्टी थी ना। मुझे याद आ गया फौरी तौर पर ये पीपल्स पार्टी, वो जो बेनज़ीर भुट्टो अल्लाह ताला गरीके रहमत करे, वो जो जब अपने अरूज पर पीपल्स पार्टी हुआ करती थी बेनज़ीर की ज़िंदगी में, तो नहीद खान, 2 ग्रुप थे वहाँ पर पंजाब के हवाले से, एक नहीद खान का ग्रुप होता था और एक होता था ये जो है अपना जंगीर बदर साहब का ग्रुप, फिर एक नवा ग्रुप भी ऐसी कासम ज़ियादा ग्रुप। कासम ज़ियादा साहब के ग्रुप में से जो लोग जाके बेनज़ीर से मुलाकात करते थे, यानी उस राय ना करते सन, वो बगैर पैसे के मुलाकात होती। वहाँ पर कोई पैसा वो कासम ज़िया को नहीं देना पड़ता था, बल्कि कासम ज़िया पल्ले पैसे खर्चता सी। ठीक है, दूसरे जो 2 जरिए थे ना, नईद खान साहब वाला भी और जंगीर बदर साहब वाला, भाई ने उत्थे भी यही सी, मैंने नोट वहा मेरा मूड बने, जेड़ा जिन्हें पैसे दिंदा सी उन्नी देर की बेनज़ीर नाल मुलाकात कराती जाती थी। उस शहीदा को नहीं पता था कि बाहर इन्होंने पैसे फड़ ले। ये आपको बिल्कुल मैं सच्ची बात बता रहा हूँ। इसके बहुत सारे रावी जो हैं पीपल्स पार्टी के, उस दौर के तमाम लीडर इस बात की गवाही देंगे जो मैं आपसे कह रहा हूं। तो अब इमरान खान उस पोजीशन में है कि इससे मुलाकात के लिए लोग जो हैं वो पैसे मांग रहे हैं। एजाज चौधरी साहब खुद बजाते खुद एक शरीफ आदमी है। फिर उन्होंने इस टेलीफोन कॉल के अंदर ये भी कहा कि पार्टी फंड जो इतना भी आप दे दें, 10 मिलियन मिनिमम है, और फिर आगे आप जितना मर्जी पार्टी फंड दे दें, और शौकत खानम के लिए देना, उन्होंने शौकत खानम के लिए भी आप जरूर दें, उससे भी हम चाहते हैं कि शौकत खानम में पैसे आए। तो यह हाल होंगे भाई जब बंदा भैड़ी बहनी बह जाए। यानी एजाज चौधरी साहब जो हैं बजाते खुद अभी तक किराए के घर में रहते हैं, ये बात मैं पर्सनली जानता हूँ, लेकिन उनके जिस पार्टी जो सियासत में कर रहे हैं उस पार्टी का यार हाल है, तो वो बेचारा उनकी करे। वहाँ पर बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिहड़े
بریف کے بھر کے لے جاندے نے اندر، اور عمران خان کی نظروں میں وہ بہت زیادہ اہم ہو جاتے ہیں۔ یہ پارٹی کے جو ایک نظریاتی کارکن کہہ لیں یا ٹرو پولیٹیکل ورکر جو ہیں، انہاں بیچارے نہیں پھر جا کٹ جاندی ہے، تو ان کو پھر اس طرح کا کرنا پڑتا ہے کام۔ میں کم از کم ایسا سمجھ رہا ہوں، میرا اعجاز چودھری صاحب کے بارے میں جو گمان ہے یا خیال ہے وہ اس وجہ سے ہی ہے۔ ہمارے ایک دوست ہیں، میرا ایک دوست ہے عاطف ان کا نام ہے، اور عاطف صاحب جو ہیں وہ اعجاز چودھری صاحب کے ساتھ بہت عرصہ انہوں نے ٹائم گزارا ہے، اور وہ ہمیں ان کی بہت اچھی باتیں سنایا کرتے تھے۔ میں بذات خود تھوڑا جو جانتا ہوں، اس میں بھی میں نے اعجاز چودھری صاحب کو برا آدمی نہیں پایا، اچھا آدمی پایا۔ تو لیکن پائے نو کی کہہ رہے بیچارہ، وہ ہوں جس جگہ تے کھلوتا ہے اتنے کاروبار ہی چلتا ہے۔ تو انہوں نے منہ بھر کے بھائی پیسے منگ لے، وہ آڈیو ہو گئی لیک، جو دنیا جانتا ٹی وی سوشل میڈیا ہر جگہ پہ چل رہی تھے۔ اعجاز چودھری صاحب بیچارے جواب دے تھک گئے نے کہ یار میں کچھ اپنی ذات نہیں مانگ رہے ہیں، پارٹی نہیں مانگ رہے ہیں۔ تو یہ بات ہے۔ بہرحال ابھی تک اس کا کوئی آڈٹ نہیں ہوا، وہ کیا کہتے ہیں فرانزک آڈٹ نہیں کرایا گیا۔ فرانزک آڈٹ اگر ہوگا تو گل سمجھ آ جائے گی، لیکن یہ ہے کہ آڈیو پاجی کو ہو آ گئی۔ تو عمران خان سے بات شروع ہوئی تھی تو گل وچ اے یاد آ گئی کہ عمران خان اتنے مقبول ہو گئے ہیں قسم کے کہ اتنے ملاقات لی بھی پیسے لگتے چان والے دے تے مخالفاں دی لڑائی کرائی کھلوتا ہے۔ یعنی جو اس وقت اتحاد ہے پی ڈی ایم اور پیپلز پارٹی اور اے این پی کا، ان میں سر آج ایک اجلاس ہوا ہے جس میں پرائم منسٹر صاحب بھی شریک تھے، بلاول بھٹو صاحب شریک تھے، اور وہاں پر پیپلز پارٹی کا موقف یہ ہے کہ جناب ڈائلاگ کریں۔ کس کے ساتھ کریں؟ عمران خان کے ساتھ کریں۔ اور کیوں کریں؟ اس لیے کہ یہ پوائنٹ آف نو ریٹرن پر ہم بہت سپیڈ سے پہنچ رہے ہیں، اس طرف نہیں جانا چاہیے۔ رستے جب بریکا مارو تے یو ٹرن لو، اور ان کو وہ پولیٹیکل فورس ہے ان کو ساتھ میں لائیں۔ اس پر ان کی جو حمایت کی ہے وہ اے این پی نے کی ہے، اس پر خالد مقبول صدیقی صاحب ایم کیو ایم کے انہوں نے کی ہے، اس پر خالد مکسی صاحب نے کی ہے، اس پر جو ہے وہ چودھری سالک حسین صاحب انہوں نے کی ہے۔ جبکہ جو ہیں اپنا شاہ زین بگٹی صاحب، ان کا جی مذاکرات سے انکار کوئی نہیں، پر عمران خان جھوٹا بڑا جی۔ جو ہیں اپنا کیا کہتے ہیں جمعیت علماء اسلام والے، یعنی مولانا فضل الرحمان صاحب والے، وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب عمران خان کوئی پولیٹیکل پارٹی نہیں ہے، لہٰذا ان کے ساتھ کس قسم کے مذاکرات کرنے، کوئی مذاکرات نہیں ہونے۔ مسلم لیگ نون کا بھی یہ موقع، وہ بھی مذاکرات کے حق میں کوئی نہیں ہے، اس لیے کہ عمران خان جو ہے نا وہ اس پر اعتبار کرنا یعنی 95 کا گھاٹا پا جی، سیدھی جڑی گل ہے۔ یہ آپ پولیٹیکلی بات کر لیں، پرسنلی بات کر لیں، ان کے پاس رہنے والے جو رہ چکے ہیں، جو رہ رہے ہیں، جو آگے مستقبل میں ان کے جنہوں نے انہوں نے بلکہ جمیا پالیا پوسیا پڑھایا لایا 3 ویاہ کرا کے وزیر اعظم بنایا، وہ بھی اعتبار کرنے کو تیار نہیں۔ پتہ نہیں بلاول بھٹو نے کیا ہے، مجھے تو سمجھ نہیں آتی اسد زرداری نے کیا ہے۔ یعنی ایک ایسے موقع کے اوپر جس وقت وہ بھائی بالکل اب کھڈے لین لگا پیا اور وہی آکسیجن ان دین دی لوڑ کی سر، وینٹیلیٹر تے جانا لا بھائی ہو، آپ اس کو کسی طریقے سے پھر دوبارہ آکسیجن دے کر اور جناب پیروں تے کھلار لگے ہو۔ اچھا یاد ہو نا کہ وہ آپ دے ترلے پا رہے ہوئے، وہ تے یہ بھی آکڑیا پیا۔ اب آپ اندازہ لگائیں کہ یہ جو ہیں اپنا سراج الحق صاحب، اندر شریف آدمی، ٹھیک ہے، ایک اور اپنی طرز کے بڑے اچھے انسان، بحیثیت انسان بڑے اچھے انسان ہیں، وہ پولیٹکس سے ان کی اختلاف اپنی جگہ پہ ہوگا۔ وہ جو صاحب ہیں انہوں نے عمران خان سے ملاقات کی۔ اب آپ عمران خان کی ذرا 2 نمبری یا فراڈ یا چکر بازی چیک کریں۔ جناب ان سے ملاقات کی تو اتنے اتفاق کر لیا، انہوں نے کہا بالکل مذاکرات ہونی چاہیے، میں نہیں ملوں گا، لیکن یہ ہے کہ جو ہے نا اپنا کیا کہتے ہیں کمیٹی بنا دیتا ہوں وہ مل لے گی۔ اعجاز الحق صاحب شریف آدمی، اعجاز الحق کہتا ہوں، سراج الحق صاحب شریف آدمی نکلے اور انہوں نے کہا جناب میں سارے پاسے مذاکرات لے ایکٹیو ہو گیا۔ انہوں نے ملاقاتیں شروع کی تھیں، ادھر سے فواد چودھری سے بیان دلوا دیا کہ کیڑے مذاکرات، کوئی مذاکرات نہیں ہو سکتے، 14 کو الیکشن ہوگا، کہتے مذاکرات، چوروں کے ساتھ کون بیٹھے، ڈکیتوں کے ساتھ کون بیٹھے، آئندی گفتگو شروع کرتی۔ اور سراج الحق بیچارہ آپ کدی زمین لے رہے کدی سمان لے رہے۔ تو میں آپ سے عرض کروں کہ مینوں سمجھ نہیں آ رہی کہ آصف زرداری صاحب نو کیڑی محبت جاگ گئی ہے کہ وہ جناب عمران خان سے مذاکرت کے لیے اتنے اتالوے ہوئے ہیں، اور ادھر سے عمران خان کے لوگ جو ہیں وہ شامود ہو یا فواد چودھری ہو، وہ جناب آصف زرداری اور ان کی جو اتنی ساری ٹیم ہے ان کے خلاف اینی زبانہ کٹ کے لگے پھر رہے ہیں، انہوں نے منہ ہی اندر نہیں پی رہے۔
पता नहीं है की सैर से जरदारी साहब की सैर जी है वो जो सच्ची बात है वो वही समझ सकते हैं। शेर रशीद क्या करते हैं कि जरदारी साहब जो है ना वो फ्रीजर में रख के खाते हैं, फ्रिज में रख कर नहीं, फ्रीजर में रख देते हैं सालन नू, फिर टाइम से कट के खाता है। पता नहीं उन्होंने अब कौन सी गिदड़ सिंगी उनके हाथ आ गई, वो कहते हैं मुज़ाकरत करने हैं। हो सकता है, जाहिर है वो बड़े एक प्रैक्टिकल आदमी है जरदारी साहब, उनको जो नजर आ रहा हो वो मुझे नजर ना आ रहा हो, 100% नहीं आ रहा होगा। जाहिर है कि जो इन्फॉर्मेशन का फ्लो उनके पास होगा मेरे पास नहीं हो सकता, लेकिन मुझे ये बात समझ नहीं आ रही। लेकिन जरदारी साहब की इस मूव की वजह से मुस्लिम लीग नून के अंदर एक नई जो है ना सोच उसने जन्म लिया। सोच वैसे पुरानी है लेकिन उसको रिफ्रेश कर रहे हैं लोग। आपको याद होगा ख्वाजा आसिफ ने एक दफ़ा कहा था कि आसिफ जरदारी पर एतबार नहीं किया जा सकता, मैं नहीं करूँगा एतबार। आपको याद होगा PDM बनी सी तो उसलिए रुला पै गया सी, याद कीजिए। अब वो सारा सीन जो है ना लोग रिफ्रेश मार रहे हैं नून लीग वाले। वो कह रहे कि यार लतीफ खोसा, एतजाज हसन ये साढ़े खिलाफ बोली जाते हैं, ये जनाब वकला फ्रंट च आके ते साढ़े खिलाफ जो है वो कार्रवाई कर रहे हैं। रोजाना एतजाज हसन मीडिया पे खड़े हो गए हमें बुरा भला कहता है, लतीफ खोसा भी चला गया उस तरफ, और इधर से बिलावल भुट्टो और जो है दूसरे वो कहते जी कि इमरान खान से मुज़ाकरत करे, तो ये भाई चक्कर को होर चला रहे हैं। ये हमारे साथ सिंसियर नहीं है, इन्होंने जो वादे वईद किए उनसे भाग रहे हैं, और ये अब जो पाकिस्तान के अवाम के ऊपर महंगाई के पहाड़ गिर रहे हैं ये उससे अपनी जान छुड़ाने की कोशिश कर रहे हैं, इसके अलावा और कुछ नहीं कर रहे। अब ये एक सोच है जो मुस्लिम लीग नून में डेवलप हो रही है। मैं ज़ाती तौर पर, अगरचे मेरी कोई हैसियत नहीं, लेकिन मैं ज़ाती तौर पर समझता हूँ कि इमरान खान के साथ मुज़ाकरत इस वक्त करने की ज़रूरत नहीं है। जब वो भाई ताड़े को तरला पावे आके कि यार खुदा दा वास्ता जे मेरे लिए कुछ कर दे, फिर उसकी बात आप सुने, अदरवाइज कोई ज़रूरत नहीं उसका मुज़ाकरत करनी। वो एवं प्राइम माल दे उत्ते मुछा मना के हीरो बनी फिर रहा है, यानी उसके पास है भी कुछ नहीं। कौमी असम्बली से वो इस्तीफे दे चुके हैं, सूबाई असम्बलियां वो खुद तोड़ चुके हैं। आज आगे झुंगे दे उत्थे अपना कश्मीर च घूमा सी वो भी भाई दी फारग हो गई हुई है, तो अब किस चक्कर में उसके साथ मुज़ाकरत करने जनाब। लिहाजा मेरा ख्याल है कि इस वक्त थोड़ा जहा पैरों से भार पाने की लोड़ हैगी, मगर जाहिर है कि वो आसिफ जरदारी की सियासत है, वो भाई उस सियासत नूं वही समझ सकता है, दूसरा तो कोई समझदा नहीं। बहरहाल वो इस वक्त जो है इमरान खान साहब वो जो हुकूमत है उसके अंदर फूट डालने में काफ़ी हद तक कामयाब हो चुके हैं। ये उनकी एक और कामयाबी है, कुछ कीते कराए बगैर ही भाएं जिहड़े ना वो उन्होंने हक दे विच चीज़ां मूव होनी शुरू कीती हैं। मैनूं लगता है कोई मोकलों का चक्कर है, अदरवाइज होना नहीं चाहिए, लेकिन कोई मोकलों का चक्कर है जी। अच्छा, मैं आपसे अर्ज करूँ कि जो मैंने आपसे शुरू में कहा ना कि जर्नैलों की एक मुलाकात ने चीफ जस्टिस को चुप लगा दी, आज एक्चुअली वो रिपोर्ट पेश हो गई, जमा करा दी गई कि जनाब ये मामला है, अब तक पैसे एलोकेट हो गए, जो कौमी असम्बली है उनने क्या भाजी पैसा कोई नहीं देना, इस वक्त की यह सूरत हाल है, वो रिपोर्ट वहाँ पर जमा करा दी गई। लेकिन उसके बाद से चीफ जस्टिस की जानिब से या सुप्रीम कोर्ट की जानिब से कोई नवी बम्बारमेंट टाइप गुफ्तगू नहीं हुई, समझ रहे हैं, यानी कि कोई ऑर्डर सख्त जहा नहीं आया। कोई होंदा ना कि धुईने अदालत के नोटिस होए होण, किसी ने बुलाया हो, प्राइम मिनिस्टर को बुलाया हो, कोई सैकटरी उसको बुलाया हो, खजाना को बुलाया हो, या इसाकडार को बुलाया हो, कोई 2-4-5 वजीरां नूं टुनका लाया हो, कोई फिलहाल ऐसी बात नहीं हुई है। तो ये जो चुप लगी है ये या इसके ऊपर जो अभी तक कोई एक्शन नहीं हुआ, क्योंकि एक्सपेक्ट तो ये किया जा रहा था कि जो ही रिपोर्ट जाएगी तो भाजी भांबड़ी बल पेगा सारे पासे, तो एक नवा रोला रप्पा पै जाएगा। उसको इस तनाजर में लोग देख रहे हैं कि जनाब जरनैल चुके मिले ने जाके तो 2.5-3 घंटे के बीच उन्होंने सिर्फ ये तो नहीं बताया होगा ना कि हम कहाँ कहाँ फंसे हुए हैं और हम क्या कर रहे हैं। उन्होंने हो सकता है ये भी बताया हो कि भाजी मान जाओ गल नूं हालात बड़े खराब जी। देखिए जो पिक्चर वहाँ पर पेश की गई है, कुछ बातें मेरे तक पहुँची हैं, उनमें से भी बहुत थोड़ी मैं आपको इशारों कराओं में समझाने की कोशिश कर देता हूँ कि उनको ये बताया गया या समझाया गया है कि ये स्केल जो है ना, जिस चीज़ को हम काउंटर कर रहे हैं, ये सिर्फ KP तक महदूद नहीं है, ये KP के कुछ इलाकों तक महदूद नहीं है, ये एक बड़ी गेम है और वो बड़ी गेम के पीछे बड़ी कुव्वतें इन्वॉल्व हैं। और सारे का सारा रोला जो है ना वो ये है कि जो चाइना के साथ हमारे ताल्लुकात हैं,
اور چائنا اور جو ایران ہے اور جو سعودیہ ہے اے جڑی نویں چین بنتی پئی ہے اس کو برباد کیا جائے تو حضور ہے کام چھوٹا نہیں، لہذا ہم آپ کو سیکیورٹی کے نام کے اوپر چیزیں نہیں دے سکتے، مہربانی کرو ہاتھ ہولا کرو۔ تو بتانے والے بتاتے ہیں کہ اس کے بعد چیف صاحب نو سمجھ آ گئی ہے، اس لیے ابھی تک چپ کے جو ہے نا وہ ایک چپ تو سو سکھ پہ چلتا جے، ٹھیک ہے، لیکن یہ ہے کہ یہ کب تک رہے گا اس کا پتہ نہیں ہے۔ میں آپ سے عرض کروں کسی کا نام لیے بغیر کہ اس سے پہلے بھی کم از کم 3 بار، کم از کم 3 بار وعدہ کر کے مکرا جا چکا ہے اور یقین دہانیاں کرا کے یو ٹرن لیے جا چکے ہیں، ایک کمپنی دا سرے پائن، ٹھیک ہے۔ تو بس اتنی بات ہی میں کر سکتا ہوں، اس سے زیادہ میں نہیں کر سکتا، لہٰذا جنہوں نے یہ بات سمجھائی ہے وہ بھی پائن کراس کر کے بیٹھے فنگر کہ دیکھو ان کی باندھا ہے، ابھی تک تو پائن خاموشی چھائی ہوئی ہے۔ لیکن اگر اس بار بھی سمجھانے سے چیزیں انہیں سمجھ نہ آئیں تو فارمولا نمبر جو میں نے آپ کو کل ویڈیو کر دی تھی کہ وہ باپ بند ہو جائے گا چیف صاحب کا اور ایک نئی کہانی شروع ہو جائے گی اور چیزیں بہت زیادہ خراب ہونا شروع ہو جائیں گی۔ اللہ نہ کرے کہ اس نہج تک معاملات جائیں، چیزیں کنٹرول میں رہیں۔ 14 مئی کو اگر انتخابات نہیں ہوتے سر تو کوئی کیٹو دا پہاڑ اپنی تھان تو ہل نہیں جانا، 90 دن تے کراس ہو گئے نے، اب جہاں 90 ہوئے ہیں سر وہاں پر اگر 8 اکتوبر تک گل چلی جائے یا 8 اگست تک گل آ جائے یا 8 جولائی تک آ جائے تو حضور کوئی قیامت نہیں آ چلی۔ چیزوں کو تھوڑا سا 1 سٹیپ بیک کر کے ٹھنڈے دل دماغ سے سوچنے کی ضرورت ہے، سب کو، صرف حکومت کو نہیں، عدلیہ کو بھی، یہ عمران خان کو بھی، یہ نہیں یہ جو کیک ہے جہدے تے ساڈے میرے تیرے پیسے دے جڑا کیک بنیا ہے بڑا لذیذ یا ارباں روپے لگے نے ہمارے خون پسینے کی کمائی سے ٹیکسوں کے نام پر یہ نچوڑا گیا خون جو ہے اس کا کیک بنا ہے، اس کے لیے سارے آپس میں لڑے ہیں۔ تو بھاجی تسی کھانا ساڈے ہاتھ آنا کچھ نہیں، لہٰذا تھوڑا جا سہجے سہجے کھاؤ، تہاڈی مہربانی، کیونکہ اس چکر میں ہماری بھی دال روٹی چل رہی ہے، یعنی عام آدمی کی، وہ نہ خراب ہو جائے کتے۔ میں تو بہت ہی فکر ہو دی ہے، یہ امیر لوگوں کو بے تاشا پیسہ ہے، یہ پاکستان سے باہر چلے جائیں گے، امریکہ، برطانیہ، کینیڈا، کتے بھی جا کے بس وہ جان گے، یہ کنے کے جانے نے نف جان گے، 8-10 ہزار بندہ ہوئے گا نف جان گے پاکستان سے، پائن ساڈا کی بنے گا۔ تو لہٰذا مجھے تو بھائی اپنے طبقے کی فکر ہے جو کہ 20 کروڑ سے زیادہ ہے، اتنے زیادہ پاکستانی کی مجھے فکر ہے، آپ کو پتہ نہیں کس چیز کی فکر ہے۔ جو بھی فکر ہوگی، جو بھی آپ کا خیال ہوگا لکھ ضرور دیجیے گا، مگر ذرا تہذیب کے ساتھ۔ فی الوقت اتنا ہی، ملتے اگلے ولاگ۔